उसका रद्द अमल ये है कि पहली बार हमने देखा किसी हमारे मेमोरेंडम पर कोई एक्शन हो गई, कोई काम हो गया। हमारे मेमोरेंडम जो हमने एलजी साहब को हम उसके बहुत ही मशकूर ममनून हैं कि उन्होंने हमारी बात सुनी और हमारी बात पर तवज्जो दे दी, और मैंने तकरीबन 11 डिपार्टमेंटों को हमने लिखा, जिसकी वजह मोहतरम खुरू साहब ने की कि हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह गवर्नर साहब सोपोर के बारे में पूरी तरह कॉन्शियस है। उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला की ज़ात से कि सोपोर के जो बादल थे वो छट जाएंगे और सोपोर में सारे काम इंशाअल्लाह हो जाएंगे। हाल ही में हम ट्रेडर्स फेडरेशन सोपोर मोहतरम यासीन साहब की क़यादत में ऑल कश्मीर ट्रेडर्स एसोसिएशन जम्मू चीफ सेक्रेटरी से मुलाकात करने के लिए गए थे। हमने उनको खुशामदीद कहा कि हमारे सन ऑफ द सॉइल है। तो सबसे पहले हमने उनसे जो मसाइल जम्मू कश्मीर से मुतल्लिक उनको में खासकर जेके बैंक से मुतल्लिक जो मसाइल थे हमने उनको गोश गुजार किए, या हमारे जो पावर के मसाइल थे जो आम लोगों से जुड़े उन पर भी उसके साथ बात की। इसके बाद हमने सोपोर के जो मसाइल ख़ास तौर पर हमने चीफ सेक्रेटरी साहब की नोट्स में लाए। हमने चीफ सेक्रेटरी साहब को ये बात बावर कराई कि सोपोर जिसका कैचमेंट एरिया बहुत बढ़ गया है, जिसकी आबादी भी काफ़ी बढ़ गई है, सोपोर को एक ज़िला का दर्जा दिया जाए। उसके बाद हमने उनसे यह बात की कि सोपोर के साथ बहुत सी नाइंसाफ़ियाँ हो रही है, अगर उसका ज़िला का दर्जा दिया जाता तो सारी मेरे ख्याल में सारी मुश्किलात का हल एक ही है। फ़िलहाल हमने उनसे जो कहा कि जब तक ज़िले का तब तक आप हमें सोपोर में जो ड्रेनेज सिस्टम है वो बिल्कुल भी नहीं, हम चाहते कि सोपोर में ड्रेनेज सिस्टम कायम किया जाए और सोपोर में मिनी सेक्रेटरीट का क़याम बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कि सोपोर में जो हमारे मार्केटों में यहाँ पर जो लगे हुए हमारे ऑफिस, इस वक्त जो ट्रैफिक की जो मैस है, ट्रैफिक का जो परेशानी वो इनकी वजह से भी एक हो रही है। हमने उनसे मिनी सेक्रेटरीट की भी डिमांड की। दूसरी बात हमने उनसे बस स्टैंड जो काफ़ी देर से यहाँ पर बस स्टैंड है, पिछले 50 साल से यहाँ पर बस स्टैंड है, उनको हमने गोशगुजार की यहाँ पर एक बस स्टैंड का क़याम भी अमल में लाया जाए। यहाँ पर डंपिंग साइट का भी क़याम अमल में लाया, क्योंकि म्यूनसिपलिटी में इतना गार्बेज जमा होता है कि उसको ठिकाने लगाने के यहाँ पर कोई प्लांट नहीं। चीफ सेक्रेटरी साहब ने हमने उनको भी मेमोरेंडम पेश किया। चीफ सेक्रेटरी ने पूरी तरह से हमारी मेमोरेंडम को देखा और उन्होंने हमें यकीन दिलाया कि आपकी जो जायज़, हमारी तो सारी जायज़ है, हमारी उनकी नज़रों में जो भी डिमांड्स हमसे हो सकेंगी हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उन तक उनको अज़ाला करने की। जो भी मुश्किलात है, कमिश्नर कमर्शियल टैक्स भट्ट साहब तानियत हुए यहाँ पर, हम उनको तहे दिल से शुक्रिया अदा करते करते जो टैक्स के मसाइल यहाँ पर लोगों में थे ताजरों में हमने उनकी नोट्स में लाई। खासकर जो लखनपुर चेक पोस्ट पर ताजरों को तंग तलबी की जा रही है, उनके नोट्स में हमने सारी बातें लाई और कई कुछ चीज़ों का उन्होंने डायरेक्शन दी लखनपुर को, क्योंकि इस GST रिजीम में कोई चेक पॉइंट का कोई तस्वर ही नहीं। उन्होंने सिलसिले में अहकाम जारी किए कि लखनपुर में लोगों को किसी किस्म का तंग तलबी न की जाए। इसके बाद हमने सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट से भी बात की और हमने उनसे गोशगुजार की, जहाँ पर जो RTO ऑफिस है वो उसका काम अब शुरू होने जा रहा था, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि उसको कई लोगों ने स्टे बिल्डिंग में खड़ा कर दिया। बिल्डिंग अभी वो तामीर नहीं हो रही। इससे हमने सेक्रेटरी साहब से कहा कि उसमें सूरत लाइए, आप उसमें अपनी तरफ से पूरी तरह से तवज्जो दे, पेन ले लें ताकि वो स्टे वैकेट हो जाए। और हम उनसे भी मोदिबाना गुजारिश करते हैं जिन लोगों ने इसका स्टे अदालत से लाया, हम उनसे भी मोदिबाना गुजारिश करते हैं कि ये जो मसला है ये सोपोर के लोगों का है, ये किसी का ज़ाती मसला नहीं। अगर हम चाहते हैं कि स्टे वैकेट हो जाए या RTO ऑफिस सोपोर में बन जाए तो सोपोर के लोगों की आम लोगों को इससे मुश्किलात से आ रहे हैं कि सोपोर को नेगलेक्ट किया जा रहा है, सोपोर को नज़रअंदाज किया जा रहा है। क्या आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं हमारी जो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो हमें रिप्रेजेंट नहीं कर पाती हैं? एक व्यापार मंडल, एक हम ट्रेडर्स फेडरेशन नहीं बोलेंगे, व्यापार मंडल एक अहम जुज़ होता है किसी भी टाउन का,
کیا ہمارا یہاں پہ بیوپار منڈل اور جو بھی باقی آرگنائزیشن ہیں وہ سوپور کو ریپرزینٹ نہیں کر پاتی ہیں؟ کیا خامی ہماری آرگنائزیشنز میں ہے؟ دیکھیے میں اتنا کہوں گا کہ بیوپار منڈل تو یہاں پر کوئی نہیں، ہمارے یہاں پر ٹریڈرز فیڈریشن کے نام سے ایک آرگنائزیشن میں ٹریڈرز فیڈریشن انگلش بن گیا کیونکہ جو بیوپار منڈل ہوتا ہے وہ ہر جگہ، چاہے وہ دہلی ہو چاہے بنگلور ہو، بیوپار منڈل ایک اہم ایک وہ یہ تو ٹھیک، یہ تو آپ کی بات صحیح، لیکن آپ دیکھیے ہم کہاں پر نہیں جاتے، ہمیں حالانکہ ہمارے آئین میں یہ چیز درج ہے کہ سوپور کے تاجروں کے مسائل ایک اجاگر کرنا اور جو سوپور کے لوگوں سے مسائل جو جڑے ہوئے ہیں وہ بھی حکام تک پہنچانا. ہم ہر سطح پر آپ اندازہ نہیں کرتے، ہم کل جموں گئے 4 دن ہم نے وہاں پر بتائے. بالکل ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں دیتا ہوں. ہمارے ڈی سی صاحب ابھی نئے آئے ہیں، چھوٹا وفد ان کو ملنے گیا ہے، لیکن سوپور سے صرف یہاں سے کوئی وفد ہی نہیں گیا، وہاں پہ صرف فروٹ منڈی سے ایک گیا، سوپور سے کوئی وفد ملنے نہیں گیا. آج بھی ہماری وہاں پر اپائنٹمنٹ تھی، لیکن آج ڈی سی صاحب باقی چھوٹے سے چھوٹے وفد وہاں پہ گئے ہیں. اگلے دن سے سوپور سے کوئی نہیں گئے. کیا آپ اپنے کاموں میں مست ہیں؟ نہیں، ڈی سی صاحب آج بزی تھے، ان کو گورنر کا کل وہاں پر پروگرام تھا، اس لیے ہم نے مناسب نہیں سمجھا ان کو آج تک. انشاءاللہ ہماری اپائنٹمنٹ تھی ہماری، کیونکہ وہ بزی تھے آج، اس لیے انشاءاللہ. آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ سوپور ہماری ایک آواز نہیں ہے سوپور سے جو اعلیٰ حکام تک پہنچ جائے؟ بالکل ہے. یہ آپ میمورنڈم آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارا میمورنڈم جیسے سہیل صاحب نے بتایا میمورنڈم ہم نے بہت سارے دیکھے ہیں. پہلی بات آپ نے بس اسٹینڈ کی بات کی ہے، وہ بس اسٹینڈ ڈی نوٹیفائی ہو گیا ہے، آپ کو معلوم ہوگا. نہیں، ہم نے کہا نہیں، وہ تو نہیں. دیکھیے یہ دیکھیے آپ کیا گورنر صاحب کی طرف سے چٹھی آپ دیکھ رہے، لیکن ان پہ پھر عمل کتنا ہوتا ہے وہ دیکھیے ہمارا کام ہے پوچھانا. ہم کوشش کریں گے اس پر پرچو بھی کریں گے، فالو اپ بھی کریں گے. ہم ہیلتھ سیکٹر سے ملے، ہم سیکٹری صاحب سے کل ملے، فالو اپ کا یہی کام ہے. اور ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں، ہمارے یہاں پہ وومنس کالج نوپورہ میں ہے، وہاں پہ ایک پروفیسر صاحب تھے جنہوں نے وہاں پہ کمپیوٹر اپلیکیشن ڈپارٹمنٹ کو پورا اچھی طرح سے بنایا، لیکن حال ہی دنوں میں ان کو شفٹ کیا گیا اور وہ جو ہمارا کالج ہے وہ کائنڈ آف ڈیفنکٹ ہو گیا اس کا ڈپارٹمنٹ. لیکن یہاں پہ کسی کو کوئی بات ہی اس پہ نہیں کر رہا ہے. جو چیز ہم نے دیکھا آپ دیکھ لے سکتے، ہم نے ایک اور کالج کے لیے یہاں پر ڈیمانڈ کی اور پرنسپل میڈم نے کل ساتھ یہاں پر ہم لوگ جو ہے نا ہمارے ساتھ یہاں پر ہائر سیکنڈری اسکول ہے، پرنسپل میڈم نے ان کو لکھا ہمیں رپورٹ دے دو، ودن 5 کلومیٹر ہے یا 5 کلومیٹر، لیکن ابھی تک ہماری ہائر سیکنڈری ہم بچانے کے لیے دیکھیں بچانے کے لیے یہاں پر انتظامیہ ہے، ہم ان کی نوٹس میں لائیں گے. ایک چیز جو بن گئی ہے اس کو ہم بچانے کے لیے انتظامیہ ہے، اس کو انتظامیہ کی دیکھ بھال، جیسے ہمارے یہاں پر ڈگری کالج ہے اس کے لیے اپنی مینجمنٹ ہے ان کو بچائیں گے. ہم انٹرویو نہیں کرتے، ہم انٹرفیئر کسی چیز میں نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر ہماری نالج میں کوئی ایسی بات ہو کہیں پہ کمی پیچھے کچھ ہو، ہم حکام کی نوٹ پہ دیکھیں ٹائم پہلا موقع ہے کہ کسی ہیڈ آف انسٹیٹیوشن نے کسی ہیڈ آفس نے کیا کہ ہماری اس کو ہماری میمورنڈم کو سیریسلی لے لیا. پہلے نہیں لیا جاتا، بالکل بھی نہیں لیا جاتا. یہ پہلا موقع ہے کہ ہماری کوشش کرنے کی بات نہیں کر دوں. میری ٹریڈرز فیڈریشن مستحکم ہے، مضبوط ہے، انشاءاللہ فعال بھی ہے. باقی میں دوسرے لوگوں کی بات نہیں کر سکتا، ان میں کیا ہے، ان کے اندر کیا ہے. نہیں، فل سپورٹ جہاں اے ڈی سی صاحب کی طرف سے فل سپورٹ، ہمیں پولیس ایڈمنسٹریشن کی طرف سے فل سپورٹ مل رہا. خامیاں یہ ہے کہ ہمیں ایسا ہے نا سوپور کو میرے خیال میں اچھی نظروں سے یہ نہیں دیکھتی، گورنمنٹ نہیں دیکھتی تھی اچھی نظروں سے. میں دیکھنے کی امید وہ تو جھوکا تو ہے، ہر دن آپ اس کے پیچھے گئے. دیکھیں آپ یہ مانتے ہیں کہ ڈیوائڈرز کے ہم پیچھے روز ہوتے ہیں، یہ تو آپ مانتے ہیں نا. وہی میں کہہ رہا ہوں نا، یہ مسئلہ بھی حل نہیں ہو رہا ہے. دیکھیں جتنے ہم محنت کر، لیکن ہمارے